बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ इमरान शाह। फ़र्ज़ करते हैं ये खेत है और इस खेत में आपने कुछ भी बोया नहीं है, बीज कोई भी डाला नहीं है, तो कुछ अर्सा गुज़रेगा, इसमें जड़ी बूटियाँ और घास उग जाएगी। तो अब जो जड़ी बूटियाँ और घास हैं, एक तो वो इसकी खूबसूरती को ख़राब करेगी, दूसरा इस खेत की जो ताकत है उसको भी ख़राब करेगी, यानी कि इस खेत की ताकत मांद पड़ जाएगी। अब अगर एक साल आप नहीं कुछ भी बोते इसमें, तो एक साल बाद और ज़्यादा ये ज़मीन जो है अपनी ताकत छोड़ देगी। और इसी तरह अगर ये काफ़ी साल ये खेत ऐसे ही रहे तो ऑटोमेटिकली इसकी जो ताकत है, प्रोड्यूस करने की ताकत, पैदावार की जो ताकत है वो कम हो जाएगी। कुछ ऐसा ही हमारे दिमाग के साथ होता है। अल्लाह ने हमें दिमाग दिया है तो हमें उसमें कुछ बोना होता है, हमें उसमें कुछ बोना होता है, ऐसा कुछ जो हमें फ़ायदा दे सके। जैसे खेत में अगर हम गंदम बोते हैं, चावल की फसल लगाते हैं, तो वो किसी न किसी तरीके से हमें फ़ायदा मिल रहा होता है। इसके अलावा अगर आप इवन चारा भी लगाते हैं जानवरों के लिए, तो वो भी किसी न किसी हद तक तो फ़ायदा देते ही है ना, ठीक है। लेकिन अगर हम इस तरह की कोई भी चीज़ ना बोएं तो क्या होगा, घास और जड़ी बूटियाँ ही उगेंगी। तो इसी तरह इंसानी जो जहन है, अगर ये खुद को ना पहचाने, यानी ये अपनी ताकत को ना पहचाने, एक इंसान अपनी ताकत को ना पहचाने और वो अपने मकसद को ना पहचाने, थोड़ा हो लेकिन हो तो सही ना, कोई भी मकसद हो। जैसे आप ज़मीन पे चारा ही लगा देते हैं तो उस चारा भी कोई मकसद तो अदा कर ही रहा है, जानवरों के लिए खुराक का बायस बन रहा है। तो जब हम अपने दिमाग में कोई मकसद नहीं देते, इसको कोई मकसद नहीं देते, तो फिर अल्टीमेटली ये भी क्या हो जाता है, अनफर्टिलाइज्ड हो जाता है। इसकी पैदावार की सकत आस्ता आस्ता मांद पड़ जाती है। तो जिस तरह मैं हूँ, फ़र्ज़ कर लो, मैं अब शुरू से लेके आज तक इसमें अपने खेत में क्या बोया, बहुत बहुत कम कुछ बोया होगा। जो भी बोया वो इसी तरह सिर्फ रट्टा रटाई चीज़ें हैं, याद की हैं। बोने से मुराद ये है कि आपने एक चीज़ सुनी, उसको समझा और फिर उसको अप्लाई किया। हमने आज तक सिर्फ चीज़ों को याद ही किया है, याद करने से आगे तो गए ही नहीं है। तो वो याद करने से क्या ज़मीन की, जैसे हमारे दिमाग की ज़रहेज़ी या हमारे दिमाग की जो सलाहियतें हैं वो उभरेंगी? नहीं उभरेंगी। वो तब उभरेंगी जब हम अमल करेंगे, प्रैक्टिकल करेंगे। तो इसी तरह ये जैसे ये खेत, इसमें जड़ी बूटियाँ और घास हैं, इस तरह जब हम अपने ब्रेन को, जो हर वक्त कुछ ना कुछ डायरेक्शन मांगता है, जिसको फोकस चाहिए होता है, जब हम इसको कोई फोकस नहीं देते तो अल्टीमेटली ये भी नेगेटिविटीज़ की तरफ टिल्ट हो जाता है। यानी इसकी ऑटोमेटिकली और नेचुरल टेंडेंसी फिर नेगेटिविटीज़ की तरफ होती है, बुरे कामों की तरफ और बुराई की तरफ, और जिसकी वजह से फिर हम जो कंट्रीब्यूशन होता है, कुछ भी जो अच्छा काम करना होता है वो नहीं कर पाते। इससे अगर एक स्टेप और आगे जाते हैं, तो अगर मैं आपसे सवाल करूं, तो सवाल यह है कि हम महफ़िल पे जाते हैं या हम लेक्चर्स सुनते हैं या हम ये टीचर्स हमारे हमें ट्रेनिंग्स वगैरह देते हैं, उसके बावजूद हम वक्ती तौर पे मोटिवेट होते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम क्यों कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते, क्यों हमारे अंदर वो चेंजेस नहीं आते जो एक्चुअल में चेंजेस होने चाहिए? उसकी वजह ये है, हमने 18-20 साल 30 साल से जो जड़ी बूटियाँ उगवाई होती हैं और हमारी जो ज़मीन है उसकी जो ज़रहेज़ी अब मांद पड़ चुकी है, डल हो चुकी है। अब वो यकदम अगर एक हमने बीज बो भी दिया है, मतलब फ़र्ज़ कर लो यहाँ पे हम चावल का बीज गंदम का बीज लगा देते हैं या चावल की फसल हम लगा देते हैं, तो एक बीज को तो ये जड़ी बूटियाँ वैसे ही दबा देंगी। ये जड़ी बूटियाँ इस ज़मीन से जो इसकी ताकत है वो तो ऑलरेडी वो खींच रही हैं ना, तो इस बीज को ताकत तो मिलेगी ही नहीं, ठीक है। तो इस बीज को फिर क्या करना होता है, इसको लड़ाई करनी होती है। लड़ाई करके फिर इसने अपने आप को मनवाना होता है, इस ज़मीन पे अपनी इसने दाख बिठानी होती है। तो ऐसे ही अच्छी सोचें जो होती हैं, हम जो भी फ़र्ज़ कर लो हम महफ़िल पे जाते हैं, तो वहाँ पे जाते हैं तो हम सुनते हैं चीज़ें, लेकिन फिर क्या होता है कि दूसरे ही दिन वो सारी की सारी चीज़ें हम भुला देते हैं, ऐसे जैसे हमने कभी वो चीज़ सुनी ही नहीं थी। इसकी वजह ये होती है कि वो फिर नेगेटिविटी जो होती है, जो हमारे माहौल में पाई जाती है, और वही आगे फिर जड़ी बूटियों और घास की तरह, जैसे खेत में जड़ी बूटियाँ और घास होती हैं, ऐसे ही वो सारी की सारी बुराइयाँ और नेगेटिविटीज़ जो होती है हमारे दिमाग को जकड़ लेती हैं। तो इसका हल क्या है फिर? इसका हल ये है कि हमें थोड़ा वेट करना होता है, थोड़ा वर्क करना होता है। जैसे ही हम बीज बोएं फिर इसकी हिफाजत करनी होती है।
اس کی حفاظت کریں گے، ان جڑی بوٹیوں سے بچائیں گے، بار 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 اس کی لک آفٹر کریں گے، دیکھ بھال کریں گے، پھر یہ بیج آگے جا کے پروان چڑھے گا یا کوئی پودا بنے گا یا جو فصل ہے ہم چاہتے ہیں وہ بنے گا. تو اس کو چھوڑنا نہیں ہے. آپ کوئی بھی اچھی چیز سیکھتے ہیں، کوئی بھی اچھی بات سیکھتے ہیں یا کوئی بھی عادت اپنانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں 1 دن 2 دن یا 3 دن کا یہ کام نہیں ہے، 1 ہفتے کا بھی کام نہیں ہے. اٹ ٹیکس ٹائم. یہ ٹائم لیتا ہے اور بہت زیادہ لیتا ہے. کیونکہ اگر 99% پہلے نیگیٹیوٹیز ہوں تو ایک پازیٹیوٹی تو وہاں پہ کچھ نہیں کر سکتی نا. ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے، پہلے 1% پازیٹیوٹی ایڈ کرنی ہوتی ہے، پھر 1 سے ہم نے ڈٹ جانا ہوتا ہے اس پازیٹیوٹی. مثلا کوئی ایک اچھی چیز ہم اپنی پرسنالٹی میں ایڈ کر لیتے ہیں اور اس پہ پھر ڈٹ جاتے ہیں، اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. اس سے پھر ہمیں اور زیادہ اعتماد آئے گا، ہم ایک اور اچھی چیز کرنے لگ جائیں گے. اس سے پھر اور اعتماد آئے گا، ہم ایک اور اچھی چیز کرنے لگ جائیں گے. اور اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہے گا. یعنی 1 دن 2 دن 10 دن کا یہ کام نہیں ہے. تو یہ وہ وجہ ہے کہ کیوں ایسا ہوتا ہے کہ ہم چیزیں سنتے بھی ہیں، سیکھتے بھی ہیں، ہمیں سمجھایا بھی جاتا ہے لیکن ہم پہ اثر نہیں ہوتا. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ سن لیا ہے، ایک دفعہ پڑھ لیا ہے تو اب کافی ہے. نہیں، آپ کو ریپیٹڈلی جس طرح فصل ہم لگاتے ہیں تو اس کی بار بار ہم کیئر کرتے ہیں، جیسے ہم بیج بویا اور اس کی بار بار ہم کیئر کرتے ہیں یا کوئی فصل لگا دی، تو اسی طرح ہمیں اپنی سوچوں کی بھی بار بار کیئر کرنی ہوتی ہے. مثلا ایک سوچ ہم نے ڈال لی اپنے دماغ میں، میں نے جھوٹ نہیں بولنا. اب اتنی زیادہ نیگیٹیوٹیز ہیں ہر طرف، آپ جہاں بھی دیکھیں گے جھوٹ چل رہا ہے، اور کچھ آپ بھی اسی طرح ٹرینڈ ہو چکے ہیں یا میں اس طرح سے ٹرینڈ ہو چکا ہوں. تو اب جب تک میں اپنے آپ پہ ظلم ان دا سینس کہ سختی نہیں کروں گا، جب تک میں اپنے آپ کو سختی نہیں کروں گا، اپنے آپ کو سزا نہیں دوں گا، تب تک میں جھوٹ بولنا نہیں چھوڑ سکتا. پہلے ایک برائی کو پکڑیں، اس کو ختم کریں، یا ایک اچھائی کو پکڑیں، اس کو ایڈ کریں. اس طریقے سے آپ اپنے جو دماغ ہے اس کے اندر جو جڑی بوٹیاں ہیں ان کا خاتمہ کر سکتے ہیں، گھاس کا خاتمہ کر سکتے ہیں. جیسے یہ کھیت ہے، اگر یہ وقت کے ساتھ آہستہ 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 اپنی طاقت کھوتا گیا ہے تو یقین کریں کہ جیسے ہی ہم اس میں فرٹیلائزرز ڈالیں گے، اس کو استعمال کرنا شروع کریں گے تو آہستہ آہستہ یہ ہمیں زرخیزی دینا شروع کر دے گا. اس میں جو بھی بوئیں گے اگ جائے گا. تو مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس کو فرٹیلائز کرنے کی ضرورت ہے. تو اسی طرح میرا دماغ، آپ کا دماغ، ہمارے جو دماغ ہے ان کو فرٹیلائزر چاہیے ہوتے ہیں. اور فرٹیلائزر اچھی باتیں، اچھی چیزیں، اچھے لیکچرز، اچھی ویڈیوز وغیرہ دیکھنا یا اچھے لوگوں کی کمپنی اختیار کرنا، یہ سارا وہ فرٹیلائزر ہے جو ہمارے برین کو طاقت دیتا ہے. اور یہ ایک دن کا کام نہیں ہے. جیسے کھاد ہے تو وہ تسلسل کے ساتھ ڈالتے ہیں تو پھر ایک ٹائم آتا ہے زمین بہت زیادہ فصل دینا شروع کر دیتی ہے، پیداوار اپنی بڑھا دیتی ہے. اس طرح یہ ایک دن میں نہیں ہو سکتا نا. ہمیں تسلسل کے ساتھ ایک کمپنی اختیار کرنی ہوتی ہے، ایک گروپ جو لوگ ہیں ان کی کمپنی اختیار کرنی ہوتی ہے. یہ کتاب ہے، اس کو بار بار پڑھنا ہوتا ہے. لیکچرز ہے، بار بار سننا اور بار بار سوچنا ہوتا ہے، اور اس سے آگے ایک سٹیپ آگے جانا ہوتا ہے اور اس سے عمل کرنا ہوتا ہے. پھر آہستہ آہستہ وہ ہمارے کردار کا حصہ بنتا ہے اور ہم میں چینجز آنے لگتے ہیں اور پھر ہمارا خود پہ کنٹرول بڑھتا ہے. تو آئی ہوپ سو آپ اس سے کافی مستفید ہوئے ہوں گے. السلام علیکم.